1892 में ज़िला हज़ारा के मकाम एबटाबाद में मुसलमानों ने एक प्राइमरी स्कूल कायम किया, जिसे चलाने के लिए अंजुमन इस्लामिया एबटाबाद ने एक अनोखा तरीका अपनाया, जिसे मुट्ठी भर आटा स्कीम कहा गया, जिसमें हर मुसलमान घर से एक मुट्ठी आटा लिया जाता, जिसे बेचकर स्कूल के अखराजात पूरे किए जाते थे। इस स्कूल के 7 साला जश्न के मौके पर इसे गवर्नमेंट सेंटेनियल मॉडल हाई स्कूल नंबर 2 एबटाबाद का नाम दिया गया। अच्छा जी नाजरीन, ये वो तारीख़ी इमारत और वो तारीख़ी स्कूल है जिसको कहा जा रहा है कि ये मुसलमानों का अंग्रेज़ राज में पहला स्कूल था हज़ारे में, क्योंकि उस वक्त डिस्ट्रिक्ट हज़ारा था। और जिस हाल के अंदर मैं मौजूद हूँ, यहाँ पर शायर मशरक़ डॉक्टर मोहम्मद अल्लामा इकबाल ने उस वक्त की जो तंजीम अंजुमन तंजीम इस्लामिया थी, उनके शरोका से यहाँ पर ख़िताब किया था। इसकी तफसीलात भी जानेंगे। और आज हमने इन शहर के वस्त में मौजूद ये 2 तारीख़ी इमारत के आपस मंज़र हम आपको बता रहे हैं। एक वो यादगार जहाँ अल्लामा इकबाल ने बैठ के नज़म लिखी, और दूसरा वो जिससे हमारा बेशुमार हम भी गुजरते रहे हैं लेकिन हमें भी नहीं पता चला। हम आपके लिए एक्सप्लोर कर रहे हैं कि जब भी आप एबटाबाद में आएँ तो इस तारीख़ी स्कूल का भी विज़िट करिएगा, और हम जानने की कोशिश करेंगे कि किन हालात में ये स्कूल कायम हुआ। प्रिंसिपल साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे। अल्लामा इकबाल ने अपने ख़िताब में उस वक्त जो ख़िताब किया था, उस वक्त के शुरका से क्या कुछ कहा, आप हमारे साथ रहेंगे। जी, इस वक्त हम एक उसी तारीख़ी स्कूल के अंदर मौजूद हैं और हमारे साथ हैं आदिल साहब, आदिल कुरैशी साहब, डॉक्टर आदिल कुरैशी साहब, अनान अली अब्बासी साहब, और वाइस प्रिंसिपल हैं डॉक्टर खालिद रहमान साहब। वो भी हम ज़रा हिस्ट्री के ऊपर नज़र डालते हैं कि ये स्कूल कब कायम हुआ। और सबसे पहले क्योंकि डॉक्टर मोहम्मद इकबाल साहब ने यहाँ पर ख़िताब भी किया है, उसकी ज़रा सबसे पहले तफसीलात जानते हैं। जी आदिल साहब, बताइएगा कब ख़िताब किया, किन से ख़िताब किया, और ख़िताब में क्या कुछ उन्होंने फरमाया था उस वक्त? अल्लामा मोहम्मद इकबाल जब 1904 में यहाँ तशरीफ़ लाए, अंजुमन इस्लामिया की एक शाख यहाँ पर मौजूद थी और उसने यहाँ पे उनके एक लेक्चर का इत्तेकाद किया। अल्लामा इकबाल के 6 खुतबात जो हैं वो बहुत मारूफ़ हैं। जो पहला खुतबा था वो कौमी ज़िंदगी के हवाले से है, यहाँ पर जहाँ पर ये उन्होंने पेश किया, और बाद में वही खुतबा जो है वो रिसाला मखज़न जो है उसमें किसवार छपा। उनको जब भेजा गया था उसमें भी जो शवाहिद डॉक्टर साबर कलूरी साहब ने तलाश की हैं, तो वो एबटाबाद से ही उन्होंने भेजा था। अच्छा। साथ में लिख के भेजा था कि मैं एबटाबाद में इस पे बात की है और इसे आप वहाँ पे शाया करें। तो ये एक ऐसी मुहिम चल रही थी मुसलमानों के हवाले से। यहाँ पर खुतबे में क्या अरशदात थे? खुतबे में यही था कि कौम को किस तरह कौम के सोचना कैसे चाहिए, और हम मुसलमान कैसे दूसरी कौमों से अलग हैं, और हमारी कौमियत के क्या मसाइल हमें इस वक्त लाक हैं, और किस तरीके के साथ हमने उस सफ़र को तय करना है। क्योंकि उस सफ़र में मुत्तहिदा कौमियत के दाई थे, अल्लामा इकबाल मुत्तहिदा कौमियत के दाई थे। तो लेकिन उसके साथ साथ एक जो मुस्लिम सकाफत थी या जो मसाइल थे वो भी उनके पेश नज़र थे। डॉक्टर साहब, आप बताइएगा ये स्कूल कब कायम हुआ और किन हालात में कायम हुआ, इसकी ज़रा हिस्ट्री बताइएगा। मुट्ठी आटा स्कीम इस अंजुमन इस्लामिया ने अपने मुसलमान बच्चों को तालीम दिलवाने के लिए यहाँ इदारा कायम करने की खातर मुट्ठी आटा जमा करके उससे ये इदारा कायम किया। और इदारे के जो उस वक्त के बानियान जो हमारे मौलमीन थे, उनकी मुलाजमों जो तनख्वाहें थी वो अदा की, और उस एक मिशन, एक जज्बे और तहरीक के साथ कि मुसलमानों ने आज़ादी की खातिर यानी मुट्ठी आटा स्कीम ये कि उन्होंने उस वक्त के जो मुसलमान थे उनमें से आटा इकट्ठा किया, उसको फरोख्त किया। जी बिल्कुल बिल्कुल, घर से आटा इकट्ठा करके उसको फरोख्त किया, और उससे जो पैसे आए इसके स्कूल का खर्चा चलवाया और इमारत भी बनवाई। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ऐसा ही है ना? बिल्कुल ऐसे ही। यानी उस वक्त देखें कि कितनी अवेयरनेस थी और कितने मोटिवेटिव लोग थे, क्योंकि उनकी एक ख्वाहिश थी कि हमने खड़े होना है और मुकाबला कैसे कर सकते हैं उस वक्त के साम्राज्य के खिलाफ जब हम तालीम याफ्ता होंगे। और क्या ज़बरदस्त किस्म की मिसाल है जी, एग्जाम्पल मिल रही है हमें। ज़रा इसके बारे में और बताइएगा हमें जी। वो कौन कौन से लोग थे? वो तो हीरो हैं फिर उस वक्त के, जिन्होंने इस डिस्ट्रिक्ट एबटाबाद को, जिसको अब कहा जा रहा है तालीम का शहर, क्योंकि एजुकेशन रेशियो में हमेशा ये टॉप पर रहता है, इसमें तो काफ़िशें वहाँ से शुरू हुई हैं जी। दरख्शंदा सितारों में और तारीख में अहम किरदार अदा करने में यहाँ हज़ारा डिवीजन में जो बहुत से नामों में बहुत से लोग थे, लेकिन जो 2 नाम जलाल बाबा और अब्दुल अजीज चिश्ती, ये नाम बहुत मशहूर हैं। यानी इस वक्त मैं अपने ज़हन में रखते हुए आपके सामने पेश कर रहा हूँ। उन्होंने ये तहरीक पेश की और लोगों को मोटिवेट किया। ये सरजमीन, ये जगह लोगों ने डोनेट की,
اور یہ جو کنسٹرکشن باقی معاملات ہوئے اس وقت کے اعتبار سے، وہ مٹھی آٹا اسکیم جس کا ذکر ابھی پہلے ہو چکا، تو اس طریقے سے لوگوں کے اندر جوش ولا، اور یہیں سے آزادی کے لیے تحریکیں اٹھتی، میٹنگز ہوتی، اور پھر آگے جو حکومت کے والے سے اور کون سے اسٹوڈنٹس ایسے پڑھے ہیں جنہوں نے مختلف شعبۂ زندگی میں جا کے اپنا نام پیدا کیا؟ اسکول کا کوئی بڑا نام؟ جی، اس اسکول سے سینکڑوں، شاید ہزاروں ہوں، لیکن میں کہتا ہوں سینکڑوں گئے ہیں، لیکن زیادہ نام تو میں نہیں جاتا، لیکن میں یہ کہوں گا اقبال خان جدون، جس نے یہیں ادھر سے ہی میٹرک کی اور وزیر اعلیٰ بنے، اور ابھی حالیہ اس وقت یہاں موجود ہیں، وہ ہمارے مشتاق احمد غنی صاحب، وہ اسپیکر بنے، لوگ پڑھ کے یہاں سے گئے ہیں، اور وہ اپنے بچوں، اپنی پوتوں کو لے کے آتے ہیں اور وہ ویڈیوز بنا رہے ہوتے ہیں۔ 1892 میں یہ پرائمری اسکول بنا، 1904 میں ہائی اسکول کا درجہ دیا گیا، اور اسی تنظیم نے جس کے لیے اس نے کمپین لانچ کی تھی، انہوں نے یہ ہائی اسکول کی عمارت بھی بنوائی۔ جی، وہی انجمن تھی، انہوں نے ہی یہ ایفرٹ کی۔ 1904 میں علامہ اقبال صاحب نے یہاں زندگی کے انفان جس کا ذکر کر دیا کہ وہ قومی زندگی پر انہوں نے اس عنوان پر خطبہ دیا تھا۔ یہ گا اس کو تو میرے خیال میں نیشنل ہیریٹیج کا درجہ ملنا چاہیے، یعنی دیکھیں اس وقت کی جدوجہد، کیونکہ ظاہر ہے اس وقت نہ یہاں پر کوئی انڈسٹریز تھی، نہ لوگ، کیونکہ تعلیم تو تھی نہیں، ظاہر ہے غریب لوگ ہی ہوں گے، لیکن ایک ایسی تنظیم اٹھی جس نے آٹا اکٹھا کر کے، آٹے کو فروخت کر کے بلڈنگ بنائی، ٹیچر لے کے آئے، اور اس وقت کی سامراج کے خلاف کھڑے ہوئے، پھر ہائی اسکول بنا۔ تو کیا سمجھ رہے ہیں یہ عمارت کی خستہ حالی دیکھ کے؟ تو کیونکہ ڈسٹرکٹ انتظامیہ بھی یہاں، ہزارے ڈویژن کے کمشنر بھی یہاں، منسٹر بھی الیکٹڈ یہاں کے، اسپیکر بھی یہاں کے، اور اس کے باوجود دل دکھنے والی بات ہے۔ سچی بات ہے نصیر بھائی صاحب، میں بہت شرمسار ہوں، سر شرم سے جھکتا ہے کہ جب مٹھی بھر آٹا تحریک کے لوگوں کی قربانی کی سچائی اور قلب کی گہرائی سے جب اس کا امیجنیشن میں ہی صرف اس کا تجزیہ کرتا ہوں اور اس وقت کی سراؤنڈنگ کو ذہن میں لاتا ہوں، تو آج ہمیں شرمندگی کے سوا کچھ نہیں ملتا کہ یہ بہت خستہ حال ہو گئی ہے۔ اب اس کی دراڑیں دیکھیے، اور یہ یہاں پہ جو ہاسٹل تھا وہ ختم ہو گیا ہے، اور اس کی حالت بہت پریزنٹیبل ہونی چاہیے تھی، یعنی جو جیسے انہوں نے ذکر کیا گورنر صاحب کے علاوہ جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں، میں آپ کے چونکہ ڈیجیٹل میڈیا آج جو ترجیحات کی کرنسی بدل گئی ہے، آج لوگوں کے پیش نظر وہ چیزیں آ گئی ہیں جو ماضی میں جن کا خیال بھی لوگ نہیں کرتے تھے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ ایبٹ آباد کی عزت کا سوال ہے کہ سب لوگ مل کے، ہم بھی، میں بھی ذاتی حیثیت میں بھی، اپنے دوستوں کی سطح پہ بھی ہم بھی کنٹریبیوشن کریں گے۔ ایسے یہاں ڈسکور پاکستان ٹی وی چینل کے پلیٹ فارم سے یہاں کے مخیر حضرات سے یہ اپیل کر رہے ہیں کہ آپ ان کا ساتھ دیں گے، کیونکہ آپ یوتھ کو پریزنٹ کر رہے ہیں پورے پاکستان میں، آپ کی آواز سنی بھی جائے گی، تاکہ ہم گورنمنٹ کی طرف نہ دیکھتے رہیں، ایبٹ آباد کے جو صنعت کار ہیں اور جو یوتھ ہے وہی آگے بڑھے اور اس بلڈنگ کو دوبارہ سے محفوظ کرے۔ یہ نصیر بھائی، میں یہ سوچتا ہوں کہ خود انحصاری، خودداری اور خود مختاری کی جو بنیاد جو مٹھی بھر آٹا والے لوگوں نے رکھی تھی، وہی اس کا تسلسل آج ہم نے برقرار رکھنا ہے، اور اس ضمن میں جو بھی کاوشیں پرنسپل صاحب کے حوالے سے جو ہماری نسل کے اگر ہمیں جولی بھی پھیلانی پڑی اس شہر کے اندر، تو یہ اتنا بڑا کاز ہے کہ اگر اس کے تحفظ دیکھیے کتنی شرمندگی کی بات ہے کہ جس انداز سے اس کی پریزنٹیشن ہے، اگر یہاں کوئی گورا ہے اور وہ ہماری ہسٹری کے حوالے سے دیکھے تو کتنی مطلب یہ ہماری ویک پریزنٹیشن ہے۔ اور یہ اسپیکر مشتاق غنی صاحب، آپ کو بھی سوچنا چاہیے کہ آپ مطلب یہ آپ کی ابتدائی، وہ کہتے ہیں کیسے جاتی میرے بدن سے بیتے لمحوں کی خوشبو، خوابوں کی اس بستی میں کچھ پھول میرے ہمسائے تھے، اور جو پھول ہمسائے ہوتے ہیں وہ خوشبو ضرور دیتے ہیں۔ اور مجھے شرمندگی اس لحاظ سے ہے نصیر بھائی کہ اگر ماضی منور تھا تو ہم نہ تھے حاضر، جو مستقبل ہوگا درخشاں تو ہم نہ ہوں گے۔ کیا بات ہے جی، انشاءاللہ ڈسکور پاکستان کے ساتھ آپ رہیں۔ پہاڑوں کے سفر میں ہم نے یہ ایکسپلور کی وہ تحریک جو مٹھی بھر آٹا سے شروع ہوئی اور جس نے روشنی ڈسٹرکٹ ایبٹ آباد کو دی۔ کون سی روشنی؟ تعلیم کی زیور سے نوازا، اور آج اسی وجہ سے ڈسٹرکٹ ایبٹ آباد کو تعلیمی شہر بھی کہا جاتا ہے۔